थैंक यू चीज़। आइए कुछ ज्ञान की बातें करें। देखिए कर्मा क्या होता है। कर्मा एक प्रधान है, कर्मा श्रेष्ठ है। कर्मा ही हमारा वेटर एक प्रधान है जो हमें अच्छे भले बुरे का ज्ञान देता है। कर्मा ये होता है जब हम अच्छे काम करेंगे तो सर्वश्रेष्ठ परमात्मा बनाएगा, जब हम बुरे वेटर काम करेंगे तो कर्मा हमें डाउनफॉल पर ले जाएगा, हमारी ज़िंदगी को डाउनफॉल पर करेगा। जब हमारे कर्मा उत्तम होंगे, बेस्ट होंगे, सही होंगे तो परमात्मा अपने बलवंत हाथों से हमें ऊंचाइयों की वो शिखर पर लेके जाएगा, हमें ज्ञान बुद्धि समझ विवेक देगा। कर्मा वो होता है। लेकिन कुछ लोग, देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सोचते हैं कि हमें कोई भी काम करने से पहले, हम कोई भी इंसान सोचता है कि हमें कोई देख तो नहीं रहा है, कोई चोरी करते हैं, कोई गलत करते हैं, कोई रिश्तों में धोखे करते हैं, है ना। सोचते कौन देख रहा है, बीवी तो घर में है, चलो कुछ भी कर ले। बीवी को बोला हम जा रहे हैं नौकरी, वहाँ इधर से उधर। देखिए याद रखें, क्योंकि परमात्मा की नज़र धर्मियों पर भी होती है, अधर्मियों पर भी होती है। हालेलुया। और बहुत कम ऐसे लोग होते हैं दुनिया में जो ईमानदार होते हैं। रिश्तों में भी ईमानदारी नहीं रही, किसी भी चीज़ में ईमानदारी नहीं है, हर एक चीज़ में मिलावट हो चुकी है। लेकिन ईमानदार सर्वोत्तम नीति है। किताबों में लिखा है कि ईमानदारी सर्वोत्तम नीति है, लेकिन वो सिर्फ लिखी और कही हुई बातें हो गई है। लेकिन नहीं, कुछ हद तक लोग ईमानदार भी हैं जो अपने रिश्तों में भी ईमानदार हैं, अपने ऑफिस में, अपने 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 ऑफिस में भी ईमानदार है, अपने कामों में भी ईमानदार है। किसी के घर में काम कर रहे हैं वो भी ईमानदारी से कर रहे हैं, बेईमानी उनकी ज़िंदगी में नहीं है। लेकिन ऐसे लोग परमेश्वर को भी और परमात्मा को पसंद होते हैं, क्योंकि ईमानदार लोग परमेश्वर की अदालत में महान और सर्वश्रेष्ठ होते हैं। उनके लिए स्वर्ग के सारे फाटक ओपन होते हैं। जो बेईमान लोग होते हैं वो अपने रिश्तों में भी धोखा करते हैं, पराई स्त्री को, पराई लड़की को ब्याह के भी ले जाते हैं। देखिए एक सच है ये लाइफ का, ब्याह के भी ले जाते हैं, लेकिन वो उस बेटी के माँ बाप भी उसके लिए हर कुछ सामान, हर सामग्री देते हैं कि हमारी बेटी अच्छे से रहे, है ना। तो कुछ ऐसे भी होते हैं इंसान जो बीवी को वो शोहरत, वो नाम दर्जा दुनिया के सामने तो देते हैं, दुनिया के सामने दिखाते हैं कि हम इसके लिए चांद सितारे सब कुछ कर देंगे, जन्नत ले आएंगे। लेकिन जब घर की चार दीवारी में उसके साथ बहुत ही गलत सलूक किया जाता है, हालेलुया, वो अपने ऐसे ऐसे शोहरत भी होते हैं, ऐसे पति भी होते हैं जो सिर्फ माँ बाप की, भाई भाभीियों की सुनते हैं, अपने रिश्तेदारों की सुनते हैं। लेकिन वो एक बेचारी स्त्री घर की एक मशीन बन जाती है काम काज की, उसकी सुनवाई नहीं होती है। जब उसका शोहर ही, उसका पति ही नहीं सुनेगा तो उसका परिवार क्या सुनेगा। क्योंकि वीकनेस तो परिवारों को पता होती है कि शोहर ही इसकी नहीं सुनता, क्योंकि उसकी शोहर की लगाम जो होती है उसके परिवार के हाथ में होती है, उसके भाइयों के हाथ में होती है, उसके माँ बाप के हाथ में होती है, उसकी बहनों के हाथ में होती है। जैसा वो नचाएंगे शोहर पति वैसा नाचेंगे, क्योंकि वो तो अंधा कर दिया होता है ना, वो तो अंधा हो चुका होता है उनके प्यार में। लेकिन वो शोहर अंधा नहीं, महामूर्ख होते हैं ऐसे लोग। वो भूल जाते हैं कि आपका परिवार आपके भाई भाभीियों से, आपके बहनों से, आपके माँ बाप से नहीं चलेगा, आपका परिवार आपकी पत्नी से बढ़ेगा। हालेलुया। ऐसे शोहर जो होते हैं ना वो अंधे हो जाते हैं अपने माँ बाप के। उनको पत्नियों की कोई सूध नहीं होती कि हम पराई इस बेटी को ब्याह के लाए हैं, उसकी भी कोई मान्यता है, उसकी भी सुनवाई होनी चाहिए, उसकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है, उसको भी चीज़ों की ज़रूरत है, उसकी भी हम इज्जत करें। वो एक सिर्फ एक यूज़ की चीज़ और एक सिर्फ घर की काम करने की मशीन बन के रह जाती है बेचारी, उसकी सुनवाई ही नहीं होती, उसके उसका अस्तित्व ही मिटा दिया जाता है, उसकी जुबान ही बंद हो जाती है, उसकी लगाम सबके हाथ में हो जाती है, उसकी डोरी सभी के परिवारों के हाथ में, उसके पति के हाथ में, जिस तरह खींचो वो चली जाती है। हालेलुया। लेकिन उसकी सिसकियां, उसकी हाय, उसकी तड़फ इंसान नहीं सुन पाता, लेकिन परमात्मा सुनता है। उसकी राह में, उसकी नज़र में, उसकी उसकी अदालत में सुनी जाती है। हालेलुया। ऐसे शोहर जो होते हैं ना, क्योंकि अगर माँ बाप, वो तो अपने माँ बाप का तारा बेटी, लेकिन अगर उसको कुछ हो गया तो माँ बाप तो अंधे हो जाएंगे, लेकिन उनका तारा थोड़े है वो, उनके लिए तो बहुत तारे आ जाएंगे और बहुत तारे होंगे उनके लिए। तभी शोहरत अपनी बीवियों की कदर नहीं करते। कदर वही इंसान करता है जो अपनी बीवियों से प्रेम वही करता है जो ईमानदार होता है, जो मूर्ख नहीं होता, उसका दिमाग होता है, शादी करने के लिए उसका दिमाग है।
اپنے ماں باپ کے پیچھے جانے کے لیے بھی اس کا دماغ ہے، اپنے بھائیوں کی سننے کے لیے بھی اس کا دماغ ہے، اوروں کا سننے کے لیے، باہر والیوں کا سننے کے لیے بھی دماغ ہے، دوستوں کا سننے کے لیے بھی دماغ ہے، لیکن اپنی بیوی، اپنی بیوی کی سننے کے لیے اس کا دماغ ڈیڈ پڑ گیا ہے، اس کی آنکھیں بند پڑ گئی ہیں، بند پڑی نہیں ہوتی ہے، بند کروائی ہوتی ہے۔ اور آج کل دنیا میں بہت ایسے جادو ٹونے بھی بہت ہوتے ہیں، سچ بولتی ہوں، ایسے جادو ٹونے بھی ہوتے ہیں نا، جو انسان کو پتہ نہیں ہوتا، وہ اپنے پریواروں کو بیسٹ مانتے ہیں، پتی ایسے کہ ہمارے پریوار بیسٹ ہے، لیکن وہ نہیں جانتے کہ تمہارا پریوار ہی تمہاری سب سے بڑی کیا بولتے ہیں، ایک بربادی کا کارن ہے۔ تمہارے پریوار ہی نہیں چاہتے تمہارا ونش بڑھے، تمہارے پریوار ہی نہیں چاہتے تم خوشیوں کو حاصل کرو، وہ تمہارا پریوار ہی کئی بار پریوار ہی بربادی کا کارن ہوتے ہیں۔ ہاللیلویا، سارے پریوار نہیں، کئی پریوار، لیکن وہ اندھا کر دیا جاتا، اس کی آنکھوں کو بند کر جاتا، اس کے کانوں کو بھی بند کر جاتا ہے، نہ اب اس کو سنائی دیتا ہے۔ ایسے پتی ہوتے نہ اس کو کچھ جب پتنی کچھ بولے تو اس کو کچھ سنائی نہیں دے گا، جب پتنی کچھ بولے اس کی ہاں سسکیاں، رونا پیٹنا، اس کو کچھ سنائی نہیں دے گی، لیکن جب اس کا پریوار بولے تو اس کی آنکھیں بھی کھل جائیں گی، اس کے کان بھی کھل جائیں گے، اور اپنے پریواروں کے لیے اس کی ہر ایک چیز بنشاور کر دے گا، دھن دولت سب کچھ، اپنا عیش و آرام سب کچھ، لیکن بیوی کی بیماری، بیوی کی تڑف اس کو سنائی نہیں دے گی، تب وہ اندھا بہرا گونگا ہو جائے گا۔ ہاللیلویا۔ تو یاد رکھیں، پرماتما کی لاٹھی جب بجتی ہے نا تو دھوم دھڑاک کے ساتھ بجتی ہے ایسے لوگوں کو، تب آنکھیں بھی ساری پھاڑ دیتا ہے پرماتما، کان بھی پھاڑ دیتا ہے، اور سارا ایسا ہوتا ہے نا کہ جیسے بم پھٹتا ہے، ایسے بم پھٹتا ہے پھر ان کی زندگی میں، ایسا بم پھٹے گا ایسے لوگوں کی زندگیوں میں، جیسے بم پھٹتا ہے نا، کچھ بھی نہیں رہتا، ایسے لوگوں کی زندگی میں ایسے بم پھاڑے گا پرمیشور۔ ہاللیلویا۔ اور ایسے انسانوں کی زندگی میں رہنے کے لیے بولتے کہ ایسے انسانوں کی زندگی میں رہ کے کیا فائدہ، جو سسکیاں دے، جو آنسو دے، جو دھوکے بازی دے، جو چال بازی کرے، جو آپ کی سیلف رسپیکٹ نہ کرے، کوئی رشتہ جو آپ کی قدر نہ کرے، آپ کو ہر وقت آنسو بہانے پڑے، سسکیاں بہانے پڑے، مار پیٹ کی جائے، آپ کو بے بسی میں ڈالا جائے، آپ کی سنوائی نہ ہو، آپ کی سیلف رسپیکٹ نہ ہو، ایسے رشتوں سے کٹ آف ہونا ہی بیٹر ہے۔ ارے پرمیشور نے، اگر ایشور نے آپ کو، پرماتما نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے، آپ کو سسکیاں بھرنے کے لیے نہیں، آپ کو آنسو بہانے کے لیے نہیں بنایا ہے، اس نے بہت پیارے ہاتھوں سے آپ کو ایک ماٹی کے سے آکار دیا ہے، اس نے ایسے لوگوں کے، درندوں کے ہاتھوں سے ایسے اپنے آپ کو برباد کرنے کے لیے نہیں اس نے دیا ہے۔ زندگی بہت خوبصورت ہے، زندگی کو اچھے سے جیو، اپنے نہیں تو اپنے ماں باپ کی سدھی لو کہ انہوں نے آپ کو پالا پوسا ہے، انہوں نے آپ کو پڑھایا لکھایا، اس قدر بنایا، آپ کے اندر دماغ ہے، آپ بدھی ہو، لیکن بدھی کو بھی ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا کبدھی کر دیتے ہیں، بدھی کو بھی ایسے لوگ مند کر دیتے ہیں، ڈپریشن میں ڈال دیتے ہیں، ایسی لڑکیوں کو ڈپریشن میں دیا جاتا ہے، ایسی لڑکیوں کو، لیکن وہ سوچتے ہیں ہم راجا بن گئے، ہم حاکم بن گئے، ہم شہنشاہ بن گئے۔ تو ان لوگوں کو جب لاٹھی بجتی ہے نا، جب ایشور کی، پرماتما کی، جب لاٹھی میں دیر ضرور ہوتی ہے، جب لاٹھی بجتی ہے دھوم دھڑاک کے ساتھ بجتی ہے، ان کے مکھوٹے پوری دنیا کے ساتھ اتارے جاتے ہیں۔ ایسے رشتوں میں رہنا مناسب نہیں ہوتا ہے، ایسے رشتوں میں تو جان بھی چلی جاتی ہے، کیونکہ وہاں پہ آپ کا شوہر، آپ کا پتی سنے گا ہی نہیں، آپ کی سنوائی ہی نہیں کرے گا، وہ تو اندھا ہے اپنے پریواروں کے لیے، وہ اندھا ہے اپنے بھائی بھابھیوں کے لیے، وہ اندھا ہے اپنے دوستوں کے لیے، وہ اندھا ہے باہر والیوں کے لیے، وہ ایسے لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا محاسب کرتا ہے پرماتما، کڑی سے کڑی سزا ان کی، جب آپ ان کو سزا نہیں نہ دو گے تو محاسب ہے، پرماتما کی عدالت میں اس کو سزا ملتی ہے ایسے لوگوں کو۔ ایسی لاٹھی بجتی ہے دھوم دھڑاک کے ساتھ کہ ان کے مکھوٹے پوری دنیا کے ساتھ اکھاڑے جاتے ہیں، ایک کے بعد ایک مکھاٹا ان کو اکھاڑا جاتا ہے۔ پھر ایسے شوہر کو، ایسے پتی کو نا، جو ماں باپ کے پیچھے دوم ہلاتا ہے، بھائی بھابھیوں کے پیچھے دوم ہلاتا ہے، سبھی کے پیچھے دوم ہلاتا ہے، ایسا وقت آتا ہے نا کہ ماں باپ بھی ٹھوکر ماریں گے اور وہ بھائی بھابھی بھی ٹھوکر ماریں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو اس سے تھوڑا نا پیار ہے، ان کو تو اس سے پیسے سے پیار ہے، اس کی پراپرٹی سے پیار ہے، وہ نہیں چاہتے ان کا ونش بڑھے، وہ نہیں چاہتے کہ اگر یہ اچھے سے رہیں گے تو ان کا ونش بڑھ جائے گا، ان کا ونش بڑھ جائے گا تو پراپرٹی کے حصے ہوں گے۔ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جو پراپرٹی کے لیے ایسا کرتے ہیں، جادو ٹونے بھی کیے جاتے ہیں رشتوں میں، ہاللیلویا، جادو ٹونے کر کے بھی ایسے ایک شخص کو ایسے اپنی طرف کھینچا جاتا ہے، پر ان کے جادو ٹونے بھی سارے، جب پرماتما کی لاٹھی بجے گی نا، ان کے جادو ٹونے سارے نکلیں گے باہر، ایسے بستر پر سے کھاٹ پر پڑیں گے نا یہ لوگ، پانی کا گھٹ بھی ان کو پرماتما دینا مناسب نہیں سمجھے گا،
परमात्मा बोलेगा क्या तूने मेरे बेटे के साथ, तूने मेरी बेटी के साथ मुहासिब किया, तूने मेरी बेटी के साथ दया की, तूने उसकी आंसुओं को सुना, उसकी आंसुओं को देखा कि तुम लोग सब मिलके उस पर इतना कहर ढा रहे थे। फिर परमात्मा ऐसे लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मुहासिब करता है। हालेलुया। तो परमात्मा यही बोलता है कि हमने आपको अपने प्यारे से हाथों से बनाया है, ऐसे लोगों के बीच में सिसकियां भरने के लिए नहीं, ऐसे लोगों के बीच में आहें भरने के लिए तुम्हें नहीं बनाया है। तुम निकलो ऐसे रिश्तों से, बाहर आओ। खूबसूरत दुनिया है ये, अपने आप को बढ़ाओ, निखारो, अपने आप को बढ़ाओ, निखारो और कुछ करके दिखाओ। अपने खुले से जियो, घुट घुट के बेबसी से जीना, कोई ऐसे रिश्तों में रहने से कोई फायदा नहीं है जहाँ पे आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है। कंप्रोमाइज से रिश्ता नहीं चलता, रिश्ता चलता है तालमेल से और बुनियाद से। जहाँ पे कंप्रोमाइज होगा ना, एक इंसान कंप्रोमाइज करेगा, दूसरा मटर गश्ती करेगा, वो रिश्ता तो बेचारा एक घसीटे जाएगा, वो तो एंड तक वो घसीटे जाएगा, दूसरा तो अपनी मटर गश्ती में रहेगा। निकलो उस रिश्ते से। जब निकलोगे तो परमात्मा की लाठी इन पर बरसेगी। जब आप उसके बीच में रहोगे तो परमात्मा क्या आपका इंसाफ करेगा। इंसाफ मांगना है तो परमात्मा से मांगो, वो आपका अच्छे से इंसाफ करेगा। कोर्ट कचहरियों में इंसाफ नहीं होता। कोर्ट कचहरियों में क्या इंसाफ होगा, वो क्या इंसाफ करेंगे। वो तो खुद उनके हाथ खून से रंगे होते हैं। ना जाने कितने कितने इंसानों को उन्होंने बेकसूरों को सजा दी होती है। वो क्या इंसाफ करेगा। इंसाफ करेगा परमात्मा आपका, जो सच्चा होगा, वो इंसाफ आपका करेगा और अच्छे से इंसाफ करेगा और आपको बुद्धि भी देगा, ज्ञान भी देगा। जब आप ऐसे रिश्तों से निकलोगे तो आप एक अच्छा मकाम हासिल करोगे। हालेलुया। आपको बुद्धि से भी आपको परमात्मा पूरा पूरा बुद्धि से भी आपको निखारेगा, आपको बढ़ाएगा। हालेलुया। तो परमात्मा यही बोलता है कि कर्मा रिलीज होता है। जो किसी का बुरा करते हैं, जो किसी का इतना बुरा करते हैं, तो वो सोचते हैं हाँ हम तो महाराजा बन गए, हम शहंशाह बन गए। जादू टोने करके किसी के घरों को बर्बाद करते हैं। ऐसे लोग सोचते हैं कि अरे हमारे पास तो बड़े तांत्रिक तूंत्रिक बाबे बाबे बूबे बूबे की इनकी भी धज्जियां उड़ जाएंगी जब बाबे बूबे ये कुछ नहीं रहेंगे। क्योंकि परमेश्वर की लाठी बहुत तगड़ी है। परमेश्वर की जब लाठी बजती है ना, तो कोई तांत्रिक कोई मांत्रिक इनके वचनों के आगे कोई ठहर नहीं पाया आज दिन तक, ना ही इनके वचनों के आगे कोई ठहर। परमेश्वर के वचन जो है वो पवित्र है और सत्य है। इसके वचन के आगे शैतान भी सिर झुकाता है। तो तांत्रिक क्या है, तांत्रिक भी ऐसे जादू टोने करते हैं तो ये भी आपका साथ छोड़ जाएंगे। तांत्रिक बाबे भी वो ज्ञानी होते हैं, वो अज्ञानी नहीं होते। उनको भी ज्ञान होता है कौन सच्चा इंसान है कोई झूठा है। वो भी अपनी ज्ञान सिद्ध आंखों से, आत्मिक आंखों से देख लेंगे कि आप गलत हो, तो वो भी आपका साथ पूरा रास्ते पे छोड़ जाएंगे। फिर आप पर फिर लाठी बजने से कोई रोक नहीं सकता। जब परमेश्वर की लाठी आप पे बरसेगी तो धूम धड़ाक के साथ बजेगी, पूरा न्याय होगा, जस्टिस होगा। हालेलुया। तो परमात्मा यही कहता है अपने कर्मा को सुधारो और कर्मा को श्रेष्ठ बनाओ। कर्म ही प्रधान है, आपके कर्म ही आपको डुबोएंगे, आपके कर्म ही आपको ऊपर उठाएंगे। हालेलुया। थैंक यू जीसस।